बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर तौसीफ़ और आपके साथ जो भी लोगों की भी रिक्वेस्ट होती हैं, कुछ व्हाट्सएप पे बेशुमार मैसेज आए होते हैं मुझे कि डॉक्टर साहब इसके बारे में कुछ थोड़ा सा मुझे बता सकते हैं, बताएं हमें आप। तो मैं दरअसल जो भी मेरा अपना एक्सपीरियंस है उसके मुताबिक जो चीज़ें होती हैं मैं शेयर कर लेता हूँ। तो वो आपके साथ मैं अक्सर शेयर करता आता हूँ। छोटी छोटी बेशुमार टॉपिक्स हैं, मैंने अभी तक काफ़ी बेशुमार वीडियो मेरी आ चुकी हैं आपके पास। तो आज का जो मेरा मेन जो अब उस पर हम आते हैं, जो आज का मेरा टॉपिक है वो लिकोरिया के बारे में है। लिकोरिया बेसिकली ये लेडीज़ की प्रॉब्लम है और ये इसमें मैंने ये था कि मैंने कहा अच्छा इसके बारे में मुझे काफ़ी लोगों ने रिक्वेस्ट की थी कि इसके बारे में डिटेल में बता दें ज़रा हमें। तो आप इसलिए मैं डिटेल में ज़्यादा नहीं जाता, क्योंकि आप चाहे तो इसको 1 घंटे का भी लेक्चर बना सकते हैं, इसको 1.5 घंटे तक भी लंबा कर सकते हैं इसको आप। लेकिन मैं ये चाहता होता हूँ कि मुख्तसर और ज़रूरी जो चीज़ें हैं ना वो आपको पता होनी चाहिए इसके बारे में। और आपको ज़रूरत नहीं है बहुत ज़्यादा डिटेल में और उस चीज़ में जाने की कि क्या है और कैसे कैसे आता है और ये क्यों होता है, ये प्रॉब्लम क्यों हमारे सामने आता है। तो बेसिकली ये इसमें होता है कि औरतों की जो वजाइनल कैनाल है या वजाना है या नाम हानि है, उसमें जो है ना उसमें से रतूबत का अखराज होता है। आपको जो रतूबत होती है वो सफ़ेद रंग पानी के अखराज कहते हैं, सफ़ेद रंग या जर्द रंग और ग्रीन तक तो खैर नहीं। ये वैसी किस्में इसकी 5 हैं लिकोरिया की, 5 टाइप्स होती हैं। अगले से आगे से बढ़ जाता है, अगर ये बहुत ज़्यादा क्रॉनिक होना शुरू हो जाए ज़्यादा तो उसकी रंगत भी चेंज हो जाती है साथ में। लेकिन नॉर्मली जो ये ज़्यादातर जो कॉमन है वो 3 किस्म का होता है इसमें। वैसे कॉमन में तो खैर 3 किस्में नहीं आती, वो तीसरी किस्म कॉमन में भी नहीं आती। 2 ही किस्में कॉमन में आती हैं। एक होता है ग्लास टाइप, ये शीशे का, जैसे ये मतलब शीशा है वाइट शीशा में, टेबल का शीशा है वाइट जिसमें नज़र आता है इधर उधर एक दूसरा। एक ये होता है और एक होता है मिल्की टाइप दूध, या मतलब जिस तरह ये कागज़ होता है हमारा। ये 2 हैं जो कॉमन हैं, ये वाली 2। और जो तीसरी है मैं कह रहा हूँ येलो साइड पे, वो थोड़ा अगली वाली स्टेज पे जाके शुरू हो जाता है अगर तवज्जो न दी जाए और उसके ऊपर खसूसी तौर पे, वरना वो बढ़ जाता है। ये जो रतूबत होती है, लिकोरिया जिसको हम कहते हैं, जो पानी से निकलता है, ये कभी गाढ़ी कभी पतली कभी मतलब ज़्यादा होती है, कभी ट्रांसपेरेंट होती है, तो कभी इसमें बू भी होती है, कभी इसमें बू नहीं होती। बाज़ औक़ात कुछ तेज़ाबियत किस्म के लिकोरिया भी होता है जो बाज़ औक़ात कपड़े को भी साड़ देता है, कपड़े को भी ख़त्म कर देता है। तो वो इतना वो ज़्यादा उसमें तेज़ाब मौजूद होता है। तो उसकी वजूहत में बेसिकली जो है इसमें पेल्विस की अंदरूनी इन्फेक्शन भी शामिल होती है। उसकी वजह से हो सकता है ज़्यादा अगर आप मतलब इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब कसरत हो रही है, तो उस वजह से भी हो सकता है। आपकी सोच का इसमें बहुत ज़्यादा अमल दखल है। अगर आपकी सोच थोड़ी सी डिफरेंट किस्म की है तो भी ये प्रॉब्लम बढ़ जाता है आपका। तो इसकी दूसरा ये भी होता है कि बाज़ औक़ात आपकी वजाना में कोई कोई ऐसी कोई इन्फेक्शन या कोई ऐसा ज़ख़म पड़ जाता है जिसकी वजह से वो इन्फेक्शन बढ़ जाती है और उसकी वजह से फिर ये आहिस्ता आहिस्ता ये रतूबत जो होती है ये निकलना शुरू हो जाती है और बढ़ जाती है। इसमें उसके अलावा यूट्रस की सोजिश भी शामिल है इसमें। अगर वो स्वेल हो चुका है, उसमें कोई प्रॉब्लम आ गई है, उसके अंदर कोई इन्फेक्शन हो गई है तो सोजिश हो तो वो भी होता है। सर्वेक्स की सोजिश में भी अंदर ये बढ़ जाता है, बाज़ औक़ात लिकोरिया स्टार्ट हो जाता है। अगर ये बहुत पुराना हो जाए तो डेफिनेटली अगर ये पुराना हो जाए तो ये बहुत ही कमज़ोरी करना शुरू कर देता है। और जब ये इसके लिए हाँ, इसमें ये कब्ज़ और उसका कब्ज़ का भी तल्लक है इसके लिकोरिया के साथ काफ़ी। अगर कब्ज़ है तो फिर तो भी लिकोरिया हो जाता है। लेकिन बहरहाल ये इतनी फ़िक्र वाली बात नहीं है ये। लेकिन अगर ये थोड़ा सा ज़्यादा रह जाए तो ये फिर बहुत ज़्यादा कमज़ोरी पैदा करता है जिस्म में। तो ये जब जितना ज़्यादा ये निकलेगा तो उतना ज़्यादा ही आपकी कमज़ोरी हो जाएगी, आपका चेहरे का रंग भी ख़राब होना शुरू हो जाएगा। आपकी जोड़ों के ऊपर, ये जोड़ों पे भी असर बहुत करता है। ये जोड़ मतलब घुटने का जोड़ है, बाकी जोड़ है, उन पे भी असर करना शुरू हो जाता है। तो बेसिकली इसको अगर आपको हो तो इसको फ़ौरी तौर पे इसका इलाज करें और अल्लाह ताला के फज़ल व करम से इसके बड़े अच्छी दवाइयाँ मौजूद हैं, ये फ़ौरन ठीक हो जाता है। लेकिन इसका इलाज करना ज़रूरी है, ज़्यादा से इसको ना दिया जाए ताकि ये बढ़ के ज़्यादा प्रॉब्लम ना देना शुरू हो जाए आपको, तो क्रॉनिक ना बन जाए। तो आप इसकी तरफ तवज्जो ज़रूर दे के रखिएगा। आप जो मदर टिंचर हैं इसकी होम्योपैथी के, मैं आपको वो बता देता हूँ बड़े बड़े, वो आप नोट कर लीजिएगा। इसमें सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है लेट्रस फेरिनोसा, वो इस्तेमाल होता है यूट्रस के लिए भी और उसके लिए। वो मदर टिंचर में आप उसके 5 या 7 करते दिन में 3 मरतबा दे सकते हैं। और ओवर टेस्ट है, ओवर टेस्टा बहुत ज़बरदस्त है। बोरक्स इसमें बहुत ज़बरदस्त काम करता है। और पैराफिन भी 1x में बांध कर करती है लिकोरिया में बहुत अच्छा। क्यूबीबा है, क्यूबीबा इज़ वेरी गुड ये मदर टिंचर लिकोरिया के लिए। और इवन और हाँ पल्सेटीला मदर टिंचर भी जो है ना, दैट इज़ आल्सो वेरी गुड फॉर लिकोरिया।
یہ تو مدر ٹنکچر سے جو میں نے آپ کو بتا دیے بڑے بڑے، یہ استعمال کر سکتے ہیں آپ۔ اب ہم آتے ہیں اس کی جو مین میڈیسنس ہیں، جو مین میڈیسنس ہیں اس کی جو استعمال ہوتی ہیں 30 پوٹینسی میں، اس میں ہے پلسٹیلا ہے، کلکیریا فاس ہے، کریوزوٹ ہے، اور گریفائٹس ہے، ایلومینا ہے، بورکس ہے، چائنا ہے، اور آئیوڈیم بھی ہے، آئیوڈیم، لیکن آئیوڈیم بہت ہی تھوڑا آگے کی دوائی ہے، اس میں تو بہت سخت وہ ایسا تیزابی ہوتا ہے کہ وہ کنٹرول سے باہر ہوتا ہے آپ کے، مطلب ایون زخم تک ڈال دیتا ہے آپ کے، مطلب تھائس کے اوپر اس میں زخم تک ڈال دیتا ہے، وہ ہوتا ہے آئیوڈیم، اس میں استعمال ہوتی ہے، اس لیے لیکن بہرحال میں نے تو آپ کو بتا دیا کہ بڑی اچھی دوائی ہے۔ سیپیا از اندر ویری گڈ میڈیسن فار دی لیکوریا، یہ لیکوریا کے لیے سیپیا اور یہ جو اوور ٹیسٹا اور جو بورکس ہے نا، یہ تو بہت ہی کامیاب دوائی ہیں، یہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اور کیریا فاس بھی بڑی اچھی دوائی ہے سی پی اے کے ساتھ۔ اچھا، جو کمبینیشن اس میں آپ استعمال کر سکتے ہیں لیکوریا کے پیشنٹ کو دینے کے لیے، اس میں آپ 3 دوائیاں جو ہیں اپنا ملا کے استعمال کر سکتے ہیں، اس میں ایلومینا ہے اور سیپیا ہے اور پلسٹیلا ہے، یہ تینوں دوائیاں ملا لیں 30 پوٹینسی میں، اور ان کا کمبینیشن بنا لیں، ان کو شیشی میں ملا کے، اور اس کے بعد ان کے 4-5 قطرے آپ اپنے زبان پہ ٹپکا لیجئے، دن میں 4 یا 5 مرتبہ، اگر زیادہ ہے تو، کم ہے تو 3 مرتبہ ٹپکا لیں، انشاءاللہ آپ کو 4-5 دن ہفتے کے اندر اندر فرق پڑنا شروع ہو جائے گا۔ دوسرا اس کا جو کمبینیشن جو میں نے بنایا ہوا ہے، جو استعمال میں میرے بہت زیادہ آتا ہے، وہ ہے کریوزوٹ ہے، اس کے ساتھ آپ کاربوویج ملا دیں، اور اس میں ملا دیں آپ سیپیا، یہ تینوں دوائیاں ملا کے دیں آپ، اور اس کا بھی وہی تینوں کو دوائیاں ملا کے کمبینیشن بنا لیں، اور اس کے بعد اس کا استعمال کرائیں، یہ بڑا فائدہ مند ثابت ہوتا ہے، اور یہ بھی امیجیٹلی لیکوریا بھی بڑا اچھا اثر ڈالتا ہے۔ تو یہ ہو گیا، تو میں وہ دوائیوں کی کمبینیشن ہی بتا دی میں نے آپ کو۔ بایو کیمک کی جو دوائیاں استعمال ہوتی ہیں لیکوریا میں، اس میں سب سے ٹاپ پر ہے کلکیریا فاس ہے۔ کلکیریا فاس کیونکہ کیلشیم ریلیٹڈ ہے نا، تو یہ بیسیکلی یہ کیلشیم کی ٹائپ چیز ہوتی ہے جو آپ کے جسم سے باہر نکل رہی ہوتی ہے، تو یہ آپ کمزوری بھی اس لیے آپ کے زیادہ کرتی ہے، تو کلکیریا فاس آپ استعمال کر سکتے ہیں، کالی فاس استعمال کر سکتے ہیں، اور نیکٹر میں، اور یہ تینوں 3x میں آپ استعمال کریں، اور ان کی 4 گولیاں دن میں 4 یا 5 مرتبہ استعمال کریں، تو یہ فوری طور پہ اپنا اثر دکھاتی ہیں، اور ٹیسٹ لیس ہیں، اور یہ ریڈی میڈ مل جاتی ہیں بنی بنائی۔ ان دوائیوں کے ساتھ ہم ان دوائیوں کو بھی استعمال کر سکتے ہیں ایٹ اے ٹائم، وہ بھی اور یہ بھی مدر ٹنگ سے بھی لیں۔ اب اس کے ساتھ آتا ہے جی، ہم آخر میں بتاتا ہوں تو خوراک کے بارے میں کہ خوراک کون کون سی آپ لے سکتے ہیں اس میں، اور آپ کو لینی چاہیے۔ اس میں آپ تازہ ٹماٹر لازمی کھائیں، زیادہ سے زیادہ تازہ ٹماٹر کھائیں، یہ لیکوریا کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے۔ فالسا بیسیکلی ایک آپ سیزنل چیز ہے، فالسا بھی اگر آپ کو ملتا ہے تو فالسا تو بہت اچھی چیز ہے لیکوریا کے لیے، وہ میکسیمم استعمال کریں۔ اور کیلا آپ دودھ کے ساتھ، دودھ میں کیلا ملا کے آپ کھائیں، یہ بہت زبردست ہے لیکوریا کے لیے۔ زیرہ بھون کر اس میں آپ چینی ملا کے اس کی پھکی لے کے اس کو پھکی لیں، وہ بھی لیکوریا کے لیے بہت اچھا ہے۔ یہ تھیں وہ بنیادی باتیں چند جو آپ کو میں نے بتانی ہیں، اور لیکوریا کے بارے میں خوراک بھی، اور آپ کو ہومیوپیتھی کی میڈیسنس بھی بتا دی میں نے، آپ کو بنیادی ساری باتیں آپ کو سمجھا دی۔ اب آپ اس کے بعد آپ کا کوئی سوال بھی ہو، کوئی ایسی چیز ہو، تو آپ کائنڈلی مجھ سے پوچھ بھی سکتے ہیں۔ میرا واٹس ایپ کا نمبر میرے ڈسکرپشن میں بھی دیا ہوتا ہے، نیچے دیا ہوتا ہے، تو آپ کائنڈلی اس ویڈیو میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، مجھے میسیج دے سکتے ہیں، سوری، اور میں اس کے جواب آپ کو دے دوں گا کہ کون سی دوائیاں آپ زیادہ استعمال کریں۔ اگر آپ اپنی پرابلم لکھ کے بھیج دیں گے تو میں اس کا جواب بھی دے دوں گا آپ کو کہ آپ کیا کر سکتے ہیں اگر آپ دور ہیں۔ ویسے میرا کلینک لاہور میں ہے، مین مارکیٹ میں گلبرگ میں، تو آپ اگر آنا بھی چاہتے ہیں تو آپ آ بھی سکتے ہیں میرے پاس۔ تو یہ تو میں نے آپ کو بڑی بڑی باتیں بتا دی ہیں، تو ابھی اگلی جب تک میری ویڈیو آتی ہے اس تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔